आज आपको मैं मुल्लापुर का साइन किस नंबर 1 सुनाऊंगी। मज़ीद अच्छी कहानियों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। आज की कहानी मुल्लापुर का साइन किस नंबर 1। जफ़र इकबाल। यहाँ से बहुत दूर रावी किनारे मुल्लापुर नामी एक गांव है। ये गांव हकूमती गफलत से हर साल सैलाब की नज़र हो जाता है और हकूमती गफलत से दोबारा आबाद भी हो जाता है। यहाँ के लोग जंगली कहलाते हैं और बड़े मेहमान नवाज वाक़ई हुए हैं। मेरा नाम सलाउद्दीन है। पहले दुनिया सल्लू कहती थी, अब साई सल्लू। मेरे मुरीद रावी के दोनों अतराफ फैले हुए हैं। मैं इस कौम का पीर हूँ जो बरसात में डूब जाती है, गर्मियों में सूख जाती है और जाड़ों में ठर ठर कर मर जाती है, लेकिन नारा फिर भी हक साई का ही नारा लगाती है। मैं फकीर कैसे हुआ, सलाउद्दीन से साई सल्लू कैसे बना, ये एक तवील किस्सा है। बस इतना समझ लीजिए कि मजहब और माशरा दो मुख्तलिफ अतराफ में चल रहे थे और मैंने तीसरी राह इख्तियार की। यही कहानी मैं आज आपको सुनाने लगा हूँ। मेरे माँ बाप बचपन में ही दगा दे चुके थे। बस दो पार के एक ही चचा थे जिन्होंने रूखी सूखी खिलाकर कफालत की। होश संभाला तो मालूम हुआ कि कुम्हार हूँ और जितना भी पढ़ लिख लूँ कुम्हार ही रहूँगा। चुनाचा स्कूल में वक्त गंवाने के बजाय भांडे बनाने वाली ओवी में चचा का हाथ बटाने लगा। जब घड़े, चाटियाँ और कुनिया बना बना कर थक गया तो कसद कारोबार का किया। कमालिया से टोबा जाने वाली लारियों में जिस जिसने भी सफर किया, सल्लू का सुरमा जरूर खरीदा होगा। इसका एक सुरमच्चू दीदावरों के 14 तबक रोशन कर देता आया। फकीर तो कुछ रोज ये धंधा करके लूट आया। कमालिया वाले आज भी आंखों के ककरे साफ करते रहे। गांव आकर लकड़ी का कारोबार शुरू किया। दिन भर कीकर के मिसवाके लिए चिट्टी मसीद के सामने खड़ा रहता, मगर दाल खाने वाली कौम ने मिसवाक का क्या करना था। कुछ रोज मस्जिद के सामने टोपियां, तस्बीहां भी सजाई, मगर मसीद में पड़ा खज्जी टोपियों वाला डब्बा कारोबार में हमेशा रुकावट बना रहा। साल भर मस्जिद के साथ वाली इस्लामी कैसेटों की दुकान खाली हुई तो मेरी किस्मत ने यावरी की। मुल्लापुर में 5 मसाजिद थी और छठी ज़ेरे तामीर। हर तरफ चंदे और बंदे जमा करने का रुझान था। जुम्मे के दिन यहाँ कान पड़ी और आवाज़ ना सुनाई देती। इसके बावजूद हर मौलवी को गिला था कि आवाज़े हक कल के खुदा तक पहुंचने से पहले ही फिरके बातला का लाउड स्पीकर ले उड़ता है। मेरी मजहबी तालीम अगरचा सिफर थी, मगर इस्लामी कैसेटों का कारोबार खूब रास आया। बातूनी शुरू से ही था। कारोबारी नज़ाकतों के पेश नज़र मदनी रुमाल भी ओढ़ लिया, अंदाज भी खातिबाना सा हो गया और मुजमा लगाने में लुफ्त आने लगा। दूर से ही गाहक के फिरके का अंदाज़ा लगाना, शेल्फ से झाड़ फूंक कर मतलूबा कैसेट उठाना और ख़तीब की शान में ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाना मेरे बाएं हाथ का खेल बन गया। इस रोज़ अगर मैं मौलाना कमालवी का नया वॉल्यूम लेने कमालिया ना जाता और रास्ते में बस ख़राब ना होती तो आलिया से मेरी कभी मुलाकात ना होती। लेकिन इसका मुंतकी नतीजा ये निकलता कि आज मैं रावी किनारे ये आवाज़ें ना लगा रहा होता कि शादी कर दरिया में डाल। हुआ यूं कि अड्डा मोटी की कर पर बस एक चीख मार के रुकी और घंटा भर रुकी रही। ड्राइवर, कंडक्टर, हेल्पर और सवारियां मिलजुल कर बस की बीमारी ढूंढने लगे। इस लम्हे एक माँ रुख हमारा, एक कबूल रुख अम्मा के बस में सवार हुई और कपड़ों से भरी गठरी मेरी गोद में डाल दी।
میں جو 3 والی سیٹ پر پھیل کر بیٹھا ہوا تھا استغفار پڑھ کر سمٹا۔ پھر جو پھیلنا شروع ہوا تو ماں بیٹی نے استغفار پڑھنی شروع کر دی۔ کمالیہ تک آنکھ مٹکا جاری رہا۔ سلونی جھال پر میں نے اد پاؤ سیو بیر خریدے اور اماں کے حضور نظر کیے۔ رجانا آیا تو اماں نے مرنڈے کا ٹکڑا پیش کیا۔ کچھ سفر کے بعد وہ لوگ پنڈ دھوبیا اترنے لگے تو پیچھے پیچھے میں بھی اتر گیا۔ اماں نے پوچھا، پتر کدھر جانا ہے؟ میں نے کہا، اماں بزرگوں کی خدمت میرا شعار ہے اور اسی میں 2 جہاں کی کامیابی ہے۔ پھر یہ کہانی گھڑی کہ ایک پرانے بیلی سے ملاقات کے لیے دھوبیا کی نیت باندھی تھی، راستہ معلوم نہیں، خدا نے سبب کیا، 7 شکر کے قافلہ میسر آیا۔ یوں میں گٹھری سر پر اٹھائے برابر 2 کلومیٹر چلتا رہا۔ وہ لوگ گاؤں کو چیرتے ہوئے اپنے محلے کے گھاٹ پر جا اترے۔ ماہ رخ نے کپڑوں کی گٹھری میرے سر سے اتاری مگر پیار والی پن ہمیشہ کے لیے رکھ دی۔ چنانچہ میری دکان کو تالا پڑا۔ ہر روز منہ اندھیری مشکی صابن سے نہا کر، تیل سرسوں سر پر جما کر اور خود پر عطر خلیل چھڑکا کر سیدھا پنڈ دھوبیا جا پہنچا۔ ملا پور والے بھی حیران تھے کہ دھوبیا میں کس خطیب کا ظہور ہوا ہے جو سلو روز بھاگ جاتا ہے۔ کسی کو میرے عشق کی خبر نہ تھی سوائے صادق سائیکلوں والے کے۔ اڈے پر اس کی سائیکلوں کی دکان تھی۔ یہی دکان میرا پکا ٹھایا بن گیا۔ میں سارا دن صادق کے پاس بیٹھا مکھیاں مارتا تھا۔ ایک آنکھ سے کاڑنا صادق دور اندیش بندہ تھا۔ اس نے میری حالت زار پر رحم کھایا اور مذکورہ گھرانے میں میرے رشتے کا پیغام بھجوا دیا۔ وہ لوگ بھی شاید کسی اچھے جوائی کے انتظار میں تھے۔ ایک مبارک ساتھ میں منگیا ہوئی۔ دوسرے ہی روز چند جاننے والوں میں چھوارے بانٹنے اور پرنیوا ہو گیا۔ دلہن لے کر گاؤں آیا تو کئی فتنے ایک ساتھ اٹھ کھڑے ہوئے۔ پہلے چچا نے جائیداد سے آگ کیا کہ ذات کا کمہار اور دھوبیوں سے رشتے۔ پھر مولوی نذیر بھاگا کہ نکاح کس نے پڑھایا ہے؟ میں نے کہا، پیر حسین بخش جنڈیا والی سرکار نے۔ مولوی کو تو بریک لگ گئی لیکن چچا نے جائیداد سے ہمیشہ کے لیے مرحوم کر دیا۔ میں نے بھی لعنت بھیجی کہ مٹی کے بھانڈے بنانے والی ہوئی اور ایک مریل کھوتے کا میں کیا کرنا تھا۔ مسجد سے ملحقہ ایک کوارٹر کرائے پر خالی تھا۔ مولوی صاحب نے عنایتاً مجھے بخش دیا۔ دکان کا تالا کھل گیا۔ یوں دن عید اور رات شب رات کی طرح گزرنے لگی۔ میرا ایک پاؤں کیسٹوں والی دکان میں ہوتا اور دوسرا زنان خانے میں۔ عالیہ بھی جی جان سے میری خدمت کرتی اور یوں زندگی بڑے مزے سے کٹنے لگی۔ 5-6 ماہ بعد ایک روز میں کیسٹوں کا نیا اسٹاک لینے کمالیہ گیا تو واپس پر تاخیر ہو گئی۔ رات گئے میں ملاپور پہنچا۔ ابھی گھر سے کچھ دور ہی تھا کہ مجھے ایک انسانی ہیولا دکھائی دیا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ ہیولا میرے گھر سے باہر نکلا اور اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ میں وہیں ٹھٹک کر رہ گیا۔ جاری ہے۔